70 आदमी मर कर जिंदा हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और सामरी का वाकया। तमाम पैगंबर की निस्बत कुरान में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया ज्यादा आया है। 30 से ज्यादा सूरतों में मूसा अलैहिस्सलाम, फिरौन और बनी इसराइल के वाकये की तरफ 100 मरतबा से ज्यादा इशारा हुआ है। कुली तौर पर इस अजीम पैगंबर की जिंदगी को 5 अदवार में तकसीम किया जा सकता है। पैदाइश से लेकर आगोश फिरौन में आपकी परवरिश तक का जमाना, मिस्र से आपका निकलना और शहर मदियन में हजरत शोएब के पास कुछ वक्त गुजारना, आपकी बासत का जमाना और फिरौन और उसकी हुकूमत वालों से आपके मुतअद्दद तनाज़े, फिरौनियों के चुगल से मूसा और बनी इसराइल की निजात और वो हवादिस जो रास्ते में और बैतुल मुकद्दस पहुंचने पर रूनुमा हुए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के दरमियान कशमकश का जमाना। हुकूमत फिरौन ने बनी इसराइल के यहाँ जो नौमौलूद बच्चे होते थे उन्हें कत्ल करने का एक वसी प्रोग्राम बनाया था। यहाँ तक कि फिरौन के मुकर्रर करदा दाइयाँ बनी इसराइल की बारदार औरतों की निगरानी करती थीं। इन दाइयों में से एक वालिदा मूसा अलैहिस्सलाम की दोस्त बन गई। शिक्म मादर में मूसा अलैहिस्सलाम का हमल मख्फी रहा और उसके आसार जाहिर न हुए। जिस वक्त मादर मूसा को यह एहसास हुआ कि बच्चे की विलादत का वक्त करीब है तो आपने किसी के जरिए अपनी दोस्त दाई को बुलाने भेजा। जब वो आ गई तो उससे कहा, मेरे पेट में एक फर्जंद है, आज मुझे तुम्हारी दोस्ती और मोहब्बत की जरूरत है। जिस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए तो आपकी आंखों में एक खास नूर चमक रहा था। चुनांचे उसे देखकर यह दाया कांपने लगी और उसके दिल की गहराई में मोहब्बत की एक बिजली सी समा गई, जिसने उसके दिल के तमाम फिजा को रोशन कर दिया। ये देखकर वो दाया मादरे मूसा अलैहिस्सलाम से मुखातब होकर बोली, मेरा ये ख्याल था कि हुकूमत के दफ्तर में जाके इस बच्चे के पैदा होने की खबर दूं ताकि जल्लाद आएं और उसे कत्ल कर दें और मैं अपना इनाम पालूं। मगर मैं क्या करूं कि मैं अपने दिल में इस नौज़ायदा बच्चे की शदीद मोहब्बत का एहसास करती हूं, यहाँ तक कि मैं नहीं चाहती कि इसका बाल भी बेका हो। उसकी अच्छी तरह हिफाजत करो, मेरा ख्याल है आखिरकार यही हमारा दुश्मन होगा। यह दाया मादर मूसा अलैहिस्सलाम के घर से बाहर निकली तो हुकूमत के बाद जासूसों ने उसे देख लिया। उन्होंने तहैया कर लिया कि जब वो घर में दाखिल हो जाएंगे, मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने अपनी माँ को इस खतरे से आगाह कर दिया। माँ ये सुनकर घबरा गई। उसकी समझ में न आता कि अब क्या करे। इस शदीद परेशानी के आलम में जबकि वो बिल्कुल खबास बाख्ता हो रही थी, उसने बच्चे को एक कपड़े में लपेटा और तनूर में डाल दिया। इस दौरान हुकूमत के आदमी आ गए, मगर वहां उन्होंने रोशन तनूर के सिवा कुछ न देखा। उन्होंने मादर मूसा से तफ्तीश शुरू कर दी। पूछा, दाइया यहाँ क्या कर रही थी? मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने कहा, वो मेरी सहेली है, मुझसे मिलने आई थी। हुकूमत के कारिंदे मायूस होकर वापस लौट गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को होश आया। आपने अपनी बेटी से पूछा, बच्चा कहाँ है? उसने ला इल्मी का इजहार किया। नागहां तनूर के अंदर से बच्चे की रोने की आवाज आई। अब माँ तनूर की तरफ दौड़ी। क्या देखती है कि खुदा ने उसके लिए आतिश तनूर को ठंडा और सलामती की जगह बना दिया है। वही खुदा जिसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आतिश नमरूद को बर्दो सलाम बना दिया था, उसने अपना हाथ बढ़ाया और बच्चे को सही सालिम बाहर निकाल लिया। लेकिन फिर भी माँ महफूज न थी, क्योंकि हुकूमत के कारिंदे दाएं बाएं फिरते रहते और जस्तजू में लगे रहते। किसी बड़े खतरे के लिए भी काफी था कि वो एक नौज़ायदा बच्चे की रोने की आवाज सुन लेते। इस हालत में खुदा के एक इल्हाम ने माँ के कल्ब को रोशन कर दिया। वो इल्हाम ऐसा था कि माँ को बज़ाहिर एक खतरनाक काम पर आमादा कर रहा था, मगर फिर भी माँ इस इरादे से अपने दिल में सुकून महसूस करती थी। उसने कहा, खुदा की तरफ से मुझ पर फर्ज आयद हुआ है, मैं उसे जरूर अंजाम दूंगी। उसने पुख्ता इरादा कर लिया कि मैं इस इल्हाम को जरूर अमली जामा पहनाऊंगी और अपने नौज़ायदा बच्चे को दरिया नील में डाल दूंगी। उसने एक मसरी बढ़ई को तलाश किया। वो बढ़ई कब्ती और फिरौन की कौम में से था। उसने इस बढ़ई से दरखास्त की कि मेरे लिए एक छोटा सा संदूक बना दे। बढ़ई ने पूछा, किस किस्म का संदूक बनवाना चाहती हो? उसे किस काम में लाओगी? मूसा की माँ, जो दरोग गोई की आदी न थी, इस नाजुक मुकाम पर भी सच बोलने से बाज न रही। उसने कहा, मैं बनी इसराइल की एक औरत हूँ, मेरा एक नौज़ायदा बच्चा है, मैं उस बच्चे को इस संदूक में छुपाना चाहती हूँ। उस कब्ती बढ़ई ने अपने दिल में यह पुख्ता इरादा कर लिया कि जल्लादों को यह खबर पहुंचा देगा। वो तलाश करके उनके पास पहुंच गया, मगर जब वो उन्हें यह खबर सुनाने लगा तो उसके दिल पर ऐसी वहशत तारी हुई कि उसकी जुबान बंद हो गई। वो सिर्फ हाथों से इशारे करता था और चाहता था कि इन अलामतों से उन्हें अपना मतलब समझा दे। हुकूमत के कारिंदों ने उसकी हरकत देखकर यह समझा कि यह शख्स हमसे मजाक कर रहा है,
اس لیے اسے مارا اور باہر نکال دیا۔ جیسے ہی وہ اس دفتر سے باہر نکلا، اس کے ہوش اور حواس یکجا ہو گئے۔ وہ پھر جلادوں کے پاس گیا اور اپنی حرکت سے پھر مار کھائی۔ آخر اس نے یہ سمجھا کہ اس واقعے میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے، چنانچہ اس نے صندوق بنا کر حضرت موسیٰ کی والدہ کو دے دیا۔ اللہ نے چاہا کہ وہ فرعون کے گھر میں پرورش پائیں تو ان کی والدہ نے انہیں صندوق میں رکھ کر دریا میں ڈال دیا۔ آل فرعون نے انہیں اٹھا لیا اور فرعون کی بیوی آسیہ خوش ہوئی اور انہیں ان کے قتل سے روک دیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام پختہ عمر میں پہنچے تو اللہ نے انہیں حکمت و علم سے نوازا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر 40 دن کے لیے تشریف لے گئے تو سامری منافق نے سونے چاندی کے زیورات پگھلا کر ایک بچھڑے کی مورت بنا کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں تلے کی مٹی اس مورت کے منہ میں ڈالی تو وہ زندہ ہو کر بولنے لگا۔ پھر سامری نے مجمع عام میں یہ تقریر شروع کر دی کہ اے بنی اسرائیل، موسیٰ علیہ السلام خدا سے باتیں کرنے کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے ہیں، لیکن خدا تو خود ہم لوگوں کے پاس آ گیا ہے، اور بچھڑے کی طرف اشارہ کر کے بولا کہ یہی خدا ہے۔ سامری نے ایسی گمراہ کن تقریر کی کہ بنی اسرائیل کے بچھڑے ہونے کا خدا کا سب کو یقین آ گیا اور وہ بچھڑے کو پوجنے لگے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے واپس تشریف لائے تو بنی اسرائیل کو بچھڑا پوجتے دیکھ کر بے حد ناراض ہوئے۔ پھر غضب و جلال میں آ کر اس بچھڑے کو توڑ پھوڑ کر برباد کر دیا۔ پھر اللہ کا یہ حکم نازل ہوا کہ جن لوگوں نے بچھڑے کی پرستش نہیں کی وہ لوگ بچھڑا پوجنے والوں کو قتل کریں۔ چنانچہ 70,000 بچھڑے کی پوجا کرنے والے قتل ہو گئے۔ اس کے بعد یہ حکم نازل ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام 70 آدمیوں کو منتخب کر کے کوہ طور پر لے جائیں، اور یہ سب لوگ بچھڑا پوجنے والوں کی طرف سے معذرت طلب کرتے ہوئے یہ دعا مانگے کہ بچھڑا پوجنے والوں کے گناہ معاف ہو جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چن چن کر اچھے 70 آدمیوں کو ساتھ لیا اور کوہ طور پر تشریف لے گئے۔ جب لوگ کوہ طور پر طلب و معذرت اور استغفار کرنے لگے تو اللہ کی طرف سے آواز آئی، اے بنی اسرائیل، میں ہی ہوں، میرے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ میں نے ہی تم لوگوں کو فرعون کے ظلم سے نجات دے کر تم لوگوں کو بچایا ہے، لہذا تم لوگ فقط میری ہی عبادت کرو اور میرے سوا کسی کو مت پوجو۔ اللہ کا یہ کلام سن کر یہ 70 آدمی ایک زبان ہو کر کہنے لگے، اے موسیٰ، ہم ہرگز آپ کی بات نہیں مانیں گے جب تک ہم اللہ کو اپنے سامنے نہ دیکھ لیں۔ یہ 70 آدمی اپنی ضد پر بالکل اڑ گئے کہ ہم کو آپ خدا کا دیدار کرائیے، ورنہ ہرگز نہیں مانیں گے کہ خداوند عالم نے یہ فرمایا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو بہت سمجھایا، مگر یہ شریر اور سرکش لوگ اپنے مطالبے پر اڑے رہ گئے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے غضب و جلال کا اظہار اس طرح فرمایا کہ ایک فرشتہ آیا اور اس نے ایک ایسی خوفناک چیخ ماری کہ خوف و ہراس سے لوگوں کے دل پھٹ گئے اور یہ 70 آدمی مر گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خداوند عالم سے کچھ گفتگو کی اور ان لوگوں کے زندہ ہو جانے کی دعا مانگی تو یہ لوگ زندہ ہو گئے۔ دوستو، ہمارے چینل کی نشریات اللہ تعالیٰ کے احکامات، انبیاء کرام کے واقعات، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحابہ کرام کی زندگی کے واقعات، اولیاء کرام کی زندگی کے واقعات، سبق آموز واقعات، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورے کرنے کے فضائل اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کو پورے کرنے کے فضائل، قرآن و حدیث سے تصدیق شدہ وظائف اور خاص طور پر درود پاک کے فضائل سے متعلق ہوتی ہیں، جس میں ہم اس کے مستند اور تصدیق شدہ ہونے پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ ہمارا تعلق کسی بھی فرقے یا گروہ سے نہیں اور ہمارا مقصد خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیکی کا پیغام امت مسلمہ تک پہنچانا ہی ہے۔ یہ ویڈیوز ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں، جن کا ٹائٹل آپ ابھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کے تعاون کا بہت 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 شکریہ۔ اللہ اور اس کے رسول کا یہ پیغام دنیا کے آخری کونے تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے جس کا ثواب ہمیں مرتے دم تک بلکہ مرنے کے بعد تا قیامت ملتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کرنے
اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش اور نیت ضرور کیجیے گا، اور درود شریف کا بہت زیادہ اہتمام کیجیے اور لوگوں کو بھی اس کی تلقین کرتے رہیں۔ درود شریف دنیا و آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ درود شریف کا پڑھنا درود شریف پڑھنے والے کی اولاد اور اس کی اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ جزاک اللہ۔